बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने साहिबा के बारे में आपको बताया, उनके वालिद से मुलाकात के बारे में बताया, लेकिन साहिबा के बाप बारे सब कुछ झूठ बोला जा रहा है। निशो बेगम ने बड़े बड़े इंकशाफात किए हैं और उन्होंने कुछ ऐसे इंकशाफात किए हैं जिसमें उन्होंने ये भी एतराफ़ किया है कि साहिबा की मुलाकात अपने बाप से पहले भी हो चुकी थी, जबकि साहिबा का ये कहना था कि उनकी मुलाकात अपने बाप से कभी नहीं हुई। इन तमाम बातों के पीछे असल हकीकत क्या है और कुछ बातें जो मैंने पिछली वीडियो में कही उनके मुताबिक, निशो बेगम के मुताबिक वो बातें कुछ उस तरह से नहीं है, तो उनको भी मैं बताऊंगी क्योंकि सच बताना चाहिए। हुआ कुछ इस तरह से कि जब ये वीडियो सामने आई तो मैंने कुछ शोबिस के जर्नलिस्ट हैं उनसे मैंने राबता किया, जो जितनी भी हमारी पुरानी अदाकाराएँ हैं जिन्होंने बड़ा एक नाम कमाया फिल्म इंडस्ट्री में, वो उनकी हिस्ट्री को बड़े अच्छे से जानते हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पे कुछ नहीं तो व्लॉग्स भी इसके ऊपर किए हुए थे। तो उनके मुताबिक निशो बेगम ने उनसे दोबारा शादी की, लेकिन जाहिर सी बात है जब निशो बेगम कह रही है नहीं की तो हमें उस बात को एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं हुआ ऐसे। देखिए, शोबिस की दुनिया में बहुत सी गॉसिप्स होती हैं, बहुत से र्यूमर्स होते हैं, लेकिन असल बात तो वही इंसान बता सकता है जिसके साथ गुजरी। मुझे कुछ बातें निशो बेगम की बहुत अच्छी लगी, मैं एडमायर करती हूँ। जिस तरह उन्होंने ये कहा कि आपको एक हक हासिल होता है, लेकिन उस हक का गलत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, और मैंने वो इस्तेमाल गलत नहीं किया। उन्होंने कहा कि मेरी बेटी बड़ी फर्माबरदार है, ताबेदार है, उसने मुझे फ़ोन किया, उसने कहा कि मेरे वालिद जो है वो मुझसे मिलना चाहते हैं, क्या मैं उनसे मिल लूँ? तो मैंने अपनी बेटी को मैं रोक भी सकती थी, लेकिन ये गलत होता, ये गुनाह होता, मैंने ये नहीं किया। ये बात उन्होंने बहुत अच्छी की है, क्योंकि अल्लाह ताला ने क्योंकि उन्होंने एक और बात भी कही, उन्होंने कहा देखो मेरा उससे रिश्ता ख़त्म हो गया, लेकिन तुम्हारा उससे रिश्ता कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता। तो ये अच्छी बात है और अल्लाह भी इसी बात का हुक्म देता है। बल्कि उन लोगों से भी गुजारिश है जिनकी दरमियान अलहदगी हो जाती है, वो बच्चों को बाप से या बच्चों को माँ से मिलवाने से रोकते हैं, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है, ये मत कीजिए। और मैं तो माजरत करूंगी, क्योंकि अगर उन्होंने दोबारा शादी नहीं की थी तो हमें भी इस बात को कहना चाहिए, और इसीलिए मैंने ये वीडियो भी बनाई कि मैं बताऊं कि चूंकि वो कह रही हैं तो उन्होंने दोबारा शादी नहीं की। लेकिन अब कुछ बातें जो है आपको आज इस वीडियो में जानने को मिलेंगी। उन्होंने कुछ इंकशाफात किए अपने पहले शौहर के हवाले से, इनाम साहब के हवाले से, जिनसे उनकी पहली शादी हुई। वो कहती हैं कि मेरी शादी जो है ना उनसे उस वक्त हुई जब मैं फिल्मों में इस्टेब्लिश हो चुकी थी, फिल्म इंडस्ट्री में मैं एक नाम बना चुकी थी। कोई 74-75 की बात है गालिबन, उन्होंने ऐसे ही कहा। अच्छा, उसके बाद वो कहती हैं कि इन्होंने मेरे साथ बड़ा जुल्म किया। ये लफ्ज़ उन्होंने खुद अदा नहीं किए, ये मैं खुद कह रही हूँ, क्योंकि वो कहती हैं कि ये जब शादी हुई ना तो ना मेरे वालिदैन चाहते थे, मेरे घर वाले भी नहीं चाहते थे, उनके घर वाले भी नहीं चाहते थे। तो ये शादी तो हो गई, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा। हम अलग घर लेकर रहते रहे। जब हम अलग घर लेकर रहते रहे तो उस अलग घर का खर्चा जो है मैं खुद उठा रही थी, क्योंकि उस वक़्त इनाम साहब नौकरी नहीं कर रहे थे। इससे पहले इनाम साहब जर्मनी में थे। वो जब वापस आए तो फिर मेरी उनसे शादी हुई और उसके बाद हम अलग घर में रहना शुरू हो गए। शदीद मुखालफत का हमें सामना था और इनाम साहब मर्द थे, उन्हें चाहिए था कि वो इस रेजिस्टेंस को फेस करते, लेकिन उन्होंने आसान रास्ता इख्तियार किया। ये अल्फाज मेरे अपने, एक्चुअली मैं उनके अल्फाज से वो समझ कर आपको बता रही हूँ कि उन्होंने आसान रास्ता इस्तेमाल किया और वो उनको जब वो 8 मंथ प्रेग्नेंट थी उनको छोड़कर वो मुल्क से बाहर चले गए। और जब बच्चा पैदा हो गया, यानी कि साहिबा पैदा हो गई, तो उन्होंने उनको तलाक भिजवा दी, जो मैं समझती हूँ बहुत ही सख्त दौर हो गया यकीनन उनके लिए। और वो कहती है कि जब उनसे पूछा गया ना कि आप दोबारा उनसे शादी कभी कर सकती हैं, तो उन्होंने कहा कभी भी नहीं। और क्या आप नहीं चाहती थी, आप दोबारा चाहती थी कि शादी दोबारा करें? तो उन्होंने कहा कभी मैं नहीं चाहती थी, क्योंकि जाहिर सी बात है वो तल्ख चीज़ें जो है इंसान नहीं भुला पाता। बड़ी तलखी है, बड़ी तकलीफ होती है कि इंसान जो है इस दौर से गुजर रहा हो। उन दिनों की जो फिल्में हैं उनका भी उन्होंने जिक्र किया कि लोग जो है वो एक और टाइम बताते हैं जब साहिबा पैदा हुई थी, जबकि साहिबा इस टाइम में जब पैदा हुई तो बाकायदा तौर पे देखा जा सकता था फिल्मों में मैं आपको उस तरह से नज़र आती थी कि मैं उम्मीद से हूँ। एनीवे, अब उसके बाद साहिबा की वालदा निशो कहती है कि ये हमें जब छोड़ के चले गए उसके बाद इन्होंने हमसे मुड़ के कोई राबिता नहीं किया। इनाम साहब कहते हैं कि मैं आकर मिलना चाहता था लेकिन मुझे घर में दाखिल नहीं होने दिया गया, लेकिन साहिबा की वालदा निशो बेगम कहती है कि इन्होंने हमसे कोई राबिता नहीं किया। मेरे पास छोटी सी बच्ची थी और फिर मैंने इस माशरे में खूबसूरत औरत का अकेले रहना बच्ची के साथ बहुत मुश्किल होता है, और मैंने फिर दूसरी शादी की। और वो जब उनकी दूसरी शादी भी जब उनका इंतकाल हुआ तब उन्होंने तीसरी शादी की, और अपने तीसरे शौहर जमाल पाशा की वो बड़ी तारीफ़ करती हैं। कहती हैं कि उन्होंने कभी सगे सौतेले का फ़र्क नहीं किया, मेरी बच्चियों को इस तरह से उन्होंने देखा जिस तरह से अपनी सगी बच्चियाँ होती हैं। तो बड़ी बात है, अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे। अच्छा, अब वो कहती हैं कि बहुत सी बातें जो है लोग मेरे बारे में बड़ी गलत कर रहे हैं, जिससे मुझे तकलीफ़ भी होती है, और वो झूठ है। मसलन कि उन्होंने ये कहा कि मैंने मिलने नहीं दिया, तो ये भी गलत है। फिर वो ये कहती हैं कि साहिबा ने, हाँ, एक बार साहिबा अपने बाप से पहले मिली है। अच्छा, अब उस मुलाकात का साहिबा ने क्यों नहीं ज़िक्र किया, तो मैं समझती हूँ उसमें साहिबा का भी कोई कसूर नहीं, क्योंकि साहिबा को मालूम ही नहीं कि वो कभी अपने वालिद से मिली हैं कि नहीं। अब ये कैसे हुआ जनाब? ये ऐसे हुआ, वो कहती हैं कि मैं एक शादी पर गई। उस शादी पर मुझे बताया गया कि जी यहाँ पे तो इनाम साहब भी आए हैं।
وہ کہتی ہیں جب میں نے مجھے پھر وہ جو لوگ انعام صاحب کے ساتھ آئے تھے انہوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی کہ وہ بچی کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو میں نے پھر اجازت دے دی۔ وہ کہتی ہیں کہ وہاں پہ صاحبہ اس وقت کچھ 6 سال کی تھی، وہ وہاں پہ بیٹھی تھی، انعام صاحب آئے، اس کے ساتھ آ کے بیٹھے، اس سے باتیں کی، اس کو پیار بھری نظروں سے دیکھا اور یہ سب کچھ ہوا۔ تو ہاں، صاحبہ نے اپنے والد کو ایک دفعہ دیکھا ضرور تھا، ملی ضرور تھی، لیکن اس کو اس وقت نہیں علم تھا کہ اس کے والد ہیں، اور میں چاہتی بھی نہیں تھی کہ اس کو معلوم ہو، کیونکہ انہوں نے پھر چھوڑ کے چلے جانا تھا اور پھر صاحبہ کے لیے وہ بڑا تکلیف دہ ٹائم ہونا تھا، تو صاحبہ کو یہ بتایا ہی نہیں گیا تھا کہ اس کے والد ہیں۔ تو اس طرح سے صاحبہ کی ایک ملاقات ضرور ہوئی تھی اپنے والد سے پہلے، لیکن وہ اس ملاقات کے بارے میں نہیں جانتی تھی۔ پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کے بعد ان کے والد نے کبھی مڑ کے اس کی کوئی خبر نہیں لی، نہ ہی کوئی پیغام بھیجا کہ اس سے ملنا چاہتے ہیں، بلکہ وہ کہتی ہیں کہ جب میں امید سے تھی اور وہ جب مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے تو انہوں نے وہاں باہر جا کے ایک شادی بھی کی تھی۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں انہوں نے تو کوئی 2-3 شادیاں کی ہیں۔ اس دفعہ جب وہ صاحبہ کو ملنے کے لیے پاکستان آئے تھے تو اس وقت بھی ان کے ساتھ ان کی ایک برطانوی بیوی ان کے ساتھ تھی جو کہ گوری تھی، اور انہی کے ساتھ پھر وہ واپس بھی چلے گئے تھے۔ تو وہ کہتی ہے کہ وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئے اور میں بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی، اور میں نے جو شادیاں کی میں نے مجبوری میں کی، انہوں نے شادیاں اپنی مرضی سے کی، لیکن جو بھی ہوا وہ ایک وقت تھا، وہ گزر گیا اور اس کو اب بار بار دہرانا میں نہیں چاہتی۔ ہاں، اب وہ شرمندہ ہیں، اپنی بیٹی سے ملنا چاہتے ہیں۔ تو وہ یہ کہتی ہیں کہ اصل میں ہوا کچھ اس طرح سے کہ مجھے صاحبہ کا فون آتا ہے۔ صاحبہ مجھے کہتی ہے کہ ریمبو صاحب جب کراچی میں تھے اپنے ایک پروگرام کے سلسلے میں گئے ہوئے تھے تو ان کو ایک کال آئی۔ اس کال میں وہ اصل میں اس سے پہلے نا صاحبہ کا ایک پروگرام تھا، ساجد حسین ہے ان کے ساتھ ان کا ایک پروگرام تھا جس میں صاحبہ نے کہا کہ میں نے آج تک اپنے باپ کی شکل نہیں دیکھی، میرے پیدا ہونے سے پہلے وہ ہمیں چھوڑ کے چلے گئے۔ پھر انہوں نے اپنے دوسرے والد یعنی کہ اپنے جو جمال پاشا صاحب ان کا ذکر کیا کہ وہ میرے بہترین باپ رہے، اور میں ان سے وہ ساری باتیں کرتی تھی جو میں اپنی ماں سے بھی نہیں کرتی تھی۔ شاید یہ چیزیں جب انعام صاحب نے دیکھی تو ان کے دل پہ چھریاں چلی ہوں یا انہیں تکلیف ہوئی ہو یا جو بھی ہو، تو اس کے بعد انہوں نے کسی کے ذریعے رابطہ کروایا، ریمبو صاحب سے کسی طرح ان تک پہنچے اور انہیں کہا کہ انعام صاحب جو ہے اپنی بیٹی سے ملنا چاہتے ہیں۔ پھر ریمبو جو ہے انہوں نے صاحبہ کو فون کیا اور صاحبہ کو کہا کہ اس طرح سے آپ کے والد جو ہے وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ تو صاحبہ نے کہا کہ اب میری شادی بھی ہو گئی، میرے بچے بھی ہو گئے، میری ماں نے مجھے پالا، مشکلوں سے جو بھی وقت گزارا، اب کیا فائدہ ان سے ملنے کا، تو میں ان سے ملنا نہیں چاہتی، بس میرا سلام ان کو عرض کر دیجیے گا۔ تو اس پر ریمبو جو ہے انہوں نے صاحبہ کو فورس کیا کہ صاحبہ تمہیں چاہیے اپنے باپ سے مل لو، وہ کہتے ہیں کہ میری ٹانگیں قبر میں ہے، میں اپنی بیٹی کو آخری بار دیکھنا چاہتا ہوں، اس سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ تو اس کے بعد صاحبہ کو کچھ اور تو سمجھ نہیں آئی، لیکن انہوں نے بڑا اچھا کام کیا کہ اپنی والدہ کو فون کیا، والدہ کو فون کر کے ان سے اجازت طلب کی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے پالنے والی اس ساری زندگی ان کو دیکھنے والی جو ہے ان کی والدہ تھی۔ تو ان کی والدہ کی بھی اچھا یہ کہ انہوں نے آگے سے کہا کہ ٹھیک ہے تم ملنا چاہتی ہو، اگر ریمبو بھی کہتا ہے تو مل لو۔ میں کہتی ہوں کہ میں نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہیں کیا، ٹھیک ہے میں کر سکتی تھی منع اس کو، لیکن پھر بھی میں نے اس کو اجازت دی۔ اور اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ وہ آئے اور انہوں نے آ کر ان سے ملاقات کی، ان سے پوچھا گیا کہ وہ اپنی بیٹی سے نظریں کیوں نہیں ملا رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ظاہر سی بات ہے جو انہوں نے کیا اپنی بیٹی کے ساتھ، جس حال میں اس کو چھوڑ کے چلے گئے، پلٹ کر اس کی خبر نہ لی، تو اس بات کی ان کو شرمندگی ہوگی، اس وجہ سے وہ ان سے نظریں نہیں ملا رہے۔ پھر انہوں نے ایک بات اور بھی کہی اور اس پر میں بھی ان کا ساتھ دوں گی کہ انہوں نے کہا کہ میں نے شادیاں کی، ان لوگوں نے بڑا اس کو آج کل جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ جو انہوں نے 3 شادیاں کی، تو یہ ان کی مجبوری بھی تھی، اور شادی تو ایک حلال فعل ہے اور اس کو کرنا جو ہے وہ کوئی غلط بات تو ہے نہیں، تو اس پر ان کو اس طرح سے کرٹیسائز کرنا تو میں سمجھتی ہوں بہت غلط ہے۔ لوگ شادی کے بغیر تعلقات رکھے اس کو کہتے ہیں ٹھیک ہے، اور شادی کرے تو اسے کہتے ہیں کہ غلط ہے، جبکہ شادی تو اسلام میں کہا گیا ہے کہ ایک عورت جو ہے اگر اس کو طلاق ہو جائے یا وہ بیوہ ہو جائے تو اس کی جلد از جلد دوسری شادی کرا دو۔ ان تمام باتوں کو سامنے رکھیے، یہ ہم لوگوں نے اسلام سے جو دوری ہے نا وہ ہمارے لیے اصل میں ہماری یہ جو غلط تنقید ہے اس کی وجہ بھی اسلام سے دوری ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، یقیناً میں نے ان تمام باتوں کی وضاحت کر دی، جو مسنگ تھی اس ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔